think it's something that has been a downfall of parents in every era. ये आपने बड़ी इंटरेस्टिंग बात बोली है कि ये उनकी गलती भी नहीं है, बट बाय वर्च्यू ऑफ देम बीइंग इन दैट पर्टिकुलर सिचुएशन ये हो रहा है. हाँ ना. लेकिन मुझे लगता है फिर आपका ड्रामा एक बहुत बड़ी सर्विस करेगा, क्योंकि जो लोग, मुझे लगता है ये वाला ड्रामा, ये जो टाइम स्लॉट होता है, उसको बहुत से लोग, माँ बाप, ख़वातीन बहुत देख रही होती है घर की, तो वो फिर शायद इस एंगल को समझ सकें कि कितना ज़रूरी है सिर्फ रमशा की नेगेटिविटी या नेगेटिविटी नहीं कि रमशा की डिसोबीडियंस को नहीं देखें, ये भी देखें कि माँ बाप क्या रोल प्ले कर सकते थे. आई होप ड्रामा आगे जाके इस चीज़ को भी केटर करे. रमशा, आप कुछ कहना चाहेंगी? सॉरी, देखिए मैं भी रमशा कर रही हूँ. रमशा बोल दी कि मैंने भी अभी रमशा बोल दी. लाइबा, आप कुछ कहना चाहेंगी इस बात पे, माँ बाप और बच्चों की रिलेशनशिप या माँ बाप को कितना सपोर्ट करना चाहिए? मुझे लगता है कि लड़कियों का काम करने में कोई बुराई नहीं है. माँ बाप की सपोर्ट बहुत ज़रूरी है. अगर एक लड़की की ख्वाहिश है कि वो ज़िंदगी में ये काम करे और उसके पेरेंट्स उसको सपोर्ट ना करें, तो कहीं ना कहीं कुछ लड़कियां ऐसी होती हैं जो चुप हो जाती हैं, अपने आप को वो वहीं पे छोड़ देती हैं, फिर वो आगे कहीं नहीं बढ़ सकती. और कुछ लड़कियां हैं जो रमशा जैसी, जो गलत कदम उठाती हैं. तो कहीं ना कहीं रमशा ने जब अपने अब्बू से मॉर्निंग शो का पूछा, तो इसीलिए पूछा क्योंकि उसे इजाज़त चाहिए थी, उसे सपोर्ट चाहिए थी. उसके अब्बू ने उसे सपोर्ट किया. फिर उसने फ़ोटोशूट का इसलिए नहीं पूछा क्योंकि वो ज़्यादा हो जाता, वो डर गई. हाँ, वो डर गई थी. और फिर वो एक्टिंग और ज़्यादा थी तो वो डर गई, और उसने क्या किया कि यार ये लोग तो सपोर्ट करेंगे नहीं, पूछना ही बेकार है. तो उसने गलत रास्ता लिया. मुझे लगता है कि हमारे पेरेंट्स को ना सपोर्ट करना बहुत ज़रूरी है. मैं ये नहीं कह रही कि गलत काम में सपोर्ट करें. अगर वो एक्टिंग की तरफ जा रही है, उसके पेरेंट्स नहीं मानते, लेकिन तरीका भी होता है ना एक तरह से. जाके देखे तो सही. मेरे घर में भी एक्टिंग को बिल्कुल नहीं अच्छा माना जाता था, मतलब इंडस्ट्री को. लेकिन मेरी अम्मी ने सपोर्ट किया. फिर मेरी अम्मी ने मेरे बाबा का माइंड बनाया. अम्मी शूट पे साथ आती थी. अम्मी ने किस तरह से अम्मी की और मेरी जर्नी थी कि अम्मी शूट पे साथ आती थी, पूरा दिन साथ बैठना. तो ये सपोर्ट थी ना माँ बाप की. अगर एक लड़की एक्ट्रेस बनना चाहती है तो इसमें क्या बुराई है? क्या आपको लग रहा है कि वो यहाँ आएगी तो 4 मर्द हैं और वो उसका गलत इम्पैक्ट पड़ेगा? क्या वो अगर किसी ऑफिस में जाके बैठेगी तो उसकी सीट के साथ 4 मर्द बैठेंगे, तो क्या वो गलत नहीं है? तो अगर एक लड़की एक्ट्रेस बनना चाहिए, कोई भी काम करना चाहती है, उसके माँ बाप उसको सपोर्ट करेंगे, तो मुझे लगता है कि फिर औलाद गलत कदम नहीं उठाएगी. सॉरी, मैं एक बात करना चाह रहा था. जब पिछली बात हो रही थी कि हम टीवी पे रोमांस ही तो दिखाते हैं, रोमांस में भी क्या दिखा देते हैं? क्या ही दिखा सकते हैं? अब तो बिल्कुल अगर हम सामने आमने भी रोमांस दिखाएं तो क्या हाथ पकड़ लेते हैं, कंधों पे हाथ रख लेते हैं? वो भी हम एज एक्टर्स, ट्रस्ट मी, बहुत अनकंफर्टेबल हो रहे होते हैं. वी नेवर कंफर्टेबल. और जब सीन खत्म होता है तो हम वाकई में अनकंफर्टेबल होते हैं कि, और हंस रहे होते हैं कि ये क्या था. राइट, कि यार शुक्र है खत्म हो गया. अब इतना सा रोमांस आप नेटफ्लिक्स पे तो सारा रोमांस देख लेंगे. 365 डेज को आप नंबर 1 ट्रेंड करा देंगे. उसके जितने पार्ट्स आएंगे वो नंबर 1 पे, कि आप बच्चों के सामने नेटफ्लिक्स ऑन ना कर सकें, उनके मुंह के ऊपर वो सब चल रहा होगा. तो यहाँ पे आप हाथ पकड़ लेते हैं तो वो कहते हैं अस्तगफिरुल्लाह, ये क्या कर दिया. अरे भाई, तो फिर आप टीवी क्यों देखते हैं? मेरा तो मसला ये, जो ट्रोल करते हैं इंस्टाग्राम पे, आप इंस्टाग्राम पे हैं क्यों? जी, इतनी गंदी जगह है. आप अपने अकाउंट्स डिलीट करें. आप क्यों, जो हम ऑफ कैमरा बात कर रहे थे, मेरा ख्याल है वो ऑन कैमरा भी करनी ज़रूरी है. कि अगर एक लड़की शलवार कमीज़ में तस्वीर लगाती है तो उसको रीच भी कम मिलती है, उसके लाइक्स भी कम होते हैं. वही लड़की जब स्लीवलेस में लगा देती है तो अचानक से सारे अंबार आ जाते हैं लाइक्स के, और नीचे मॉरल पुलिस आ जाती है. आपको किसने बताया कि लड़की के बाजू नंगे हैं? आप कैसे पहुंच गए? आपने इसका मतलब उसका अल्ट्रासाउंड किया है जी, उसको एक्सरे करके देखा है, और फिर नीचे कमेंट किया कि अच्छा इसकी क्या ये चीज़ खराब दिख रही है. और आप कौन है? हाँ, आप कौन है? अगर आपको इतनी तकलीफ है, आप मत देखें. आपने फॉलो भी किया हुआ है, आप उसके बारे में बात भी करेंगे. आपको, मुझे लगता है अब हमें वो चीज़ समझनी चाहिए कि जो हमें बुरा लग रहा है हम उसको ना देखें, हम उसके बारे में ना बात करें. उसकी अपनी लाइफ है, वो अच्छा करे, वो बुरा करे, इंसान उसकी अपनी मर्जी है. आप कौन होते हैं उसको कहने वाले? हमें इस चीज़ को समझने की बहुत ज़रूरत है. ओके, गोइंग टू ये पेरेंट्स के बारे में हमने, आप लोगों ने बड़ी अच्छा पॉइंट बताया कि इट्स इम्पोर्टेंट. तो आपको लगता है अगर रमशा के पेरेंट्स उसको सपोर्ट करते तो वो ये सब कुछ ना करती? बिल्कुल ना, बच जाती. ओके, एंड द अदर थिंग दैट आई रियली लाइक अबाउट द ड्रामा इज़ कि रमशा का उसके कज़न के साथ भी जो ताल्लुक है वो बड़ा अच्छा है. अफनान का जो अब्बा के साथ कॉन्फ्लिक्ट चलता रहता है वो भी मुझे इंटरेस्टिंग लगता है, रियलिस्टिक लगता है, क्योंकि बेटे अक्सर रिबेल करते हैं बाप के अगेंस्ट. तो दोनों जगहों पे जो बाप की थोड़ी सी, वो बाप के से
کے ساتھ نہیں ایگری کرتا, اور رمشا تو بالکل ہی ڈس اوبیڈینس پہ چلی جاتی ہے. اس کے بارے میں آپ لوگ کیا کہنا چاہیں گے؟ آج کل کی جنریشن کو ریفلیکشن ہے اس میں, یا یہ بھی تھوڑا سا ایگزیجریٹڈ دکھایا ہے, یا آپ کو لگتا ہے کہ کیونکہ بچے نہیں سمجھ پاتے ماں باپ کا پوائنٹ آف ویو تو وہ آخر کار اپنی منمانی کرتے ہیں, جو ریبیلین میں بھی کاؤنٹ کی جا سکتی ہے؟ دیکھیں مجھے یہ لگتا ہے کہ پیرنٹس جو ایک بہت غلط کام کرتے ہیں نا, جس کو میں غلط سمجھتا ہوں, میں نے سپورٹ کیا کہ پیرنٹس بیچارے افورڈ نہیں کرتے کہ وہ آؤٹ گرو نہ ہوں اپنے بچوں سے, لیکن مجھے لگتا ہے کہ اگر وہ صرف اپنے بچوں کو 4 لفظ انکریجمنٹ کے دے دیں نا کسی بھی چیز پہ, تو بہت میٹر کرتا ہے. ہمارے یہاں پہ کیا ہے, یار تجھے کیا پتا, تو نے کون سی زندگی دیکھی ہے, تو نے کیا دیکھا ہے ابھی جو تو یہ بات کرے گا, انڈر ایسٹیمیٹ کرتے ہیں. اس سے کیا ہوتا ہے کہ ایک ریبیلین سب سے پہلے پیدا ہوتا ہے اس بچے کے اندر یا بچی کے اندر کہ یہ مجھے بار بار سپریس کر رہے ہیں. What as parents we need to do is we need to listen to our kids. We need to understand where they're coming from. The world changes and we can't still live in the glory days of our youth. 70s اور 80s میں جو ینگ تھے وہ 2023 یا ایون 2010 تک وہ irrelevant ہو رہے تھے اگر وہ اپنے آپ کو اپڈیٹ نہیں کر رہے. The same is the case as a parent. میں اور میری بیوی ہیں, ہم آج ینگ ہیں, لیکن آج سے 20 سال کے بعد ہمارے بچے ینگ ہوں گے, وہ دنیا دیکھ چکے ہوں گے, وہ دنیا جو ہم نے اس طرح نہیں دیکھی ہوگی. سو وی نیڈ ٹو ٹرسٹ دیم, وی نیڈ ٹو لسن ٹو دیم انسٹیڈ آف ڈسکریجنگ دیم. تینوں کی پتہ وہ کی ویکیا دنیا اور نہیں اس طرح نہیں ہوتا اور ایسے نہیں ہوتا. یہ بچے کو ریبیلین کی طرف لے کے جاتا ہے, ریبیلیس نیچر کی طرف لے کے جاتا ہے, اور وہ ریبیل کرتا ہے تو وہ غلط ہوتا ہے, پھر وہ کوئی نہ غلط قدم اٹھاتا ہے. سو مجھے لگتا ہے کہ جو پیرنٹس کو ایک چیز کرنی چاہیے, دے شوڈ ٹرسٹ دیئر چلڈرن. ہر بچہ فرسٹ نہیں آئے گا آپ کا, ہر بچہ کریٹو بھی نہیں ہوگا آپ کا. میں یہ ایکسپیکٹ کروں میرے دونوں بچے میری طرح کے ہوں, یہ نہیں ہو سکتا. میرا ایک بچہ شاید ہو, ایک بچہ شاید نہ ہو. سو مجھے ابھی سے انڈرسٹینڈ کر کے ان کے جس جگہ پہ وہ اچھے ہیں اس پہ فوکس کرنا چاہیے. لائبہ آپ کیا کہتی ہیں؟ بالکل صحیح بات علی بھائی نے کی ہے کہ ماں باپ کی جتنی اولاد بچوں کی طرف کچھ بھی رسپانسبلٹی نہیں ہے کہ تھوڑا سا وہ بھی ماں باپ کے پوائنٹ آف ویو کو سمجھیں, وہ بھی ایک دم سے ریبیل کر کے بالکل ان کے اگینسٹ نہ چلے جائیں. بچوں کی کوئی رسپانسبلٹی نہیں بالکل ہے, لیکن بات دیکھیں وہی بات آ جاتی ہے کہ اگر ایک اولاد کچھ چاہتی ہے اور اس کو یہ پتہ ہے کہ اس کے اماں ابا نے سنے بغیر نہ کر دینا ہے, تو پھر وہ غلط قدم اٹھائے گی. لیکن اگر اس کو پتہ ہے کہ میں جا کے ڈسکس کروں گی تو میری ماں اچھا سمجھا دے گی یا میرے ابا اچھا سمجھا دیں گے, تو میں یہ نہیں کہہ رہی, جیسے میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے ایک بات کی کہ اگر آپ ماں باپ سپورٹ کریں اولاد کو تو اولاد ہر کام کر سکتی ہے. اگر ماں باپ نہیں چاہتے کہ اس کی اولاد یہ کام کرے تو اس کو پیار سے بھی سمجھا سکتے ہیں, ہو سکتا ہے آپ کی اولاد آپ کی بات سمجھ جائے, وہ آپ کے کہنے میں کام کر لے. تو یہ کہ دونوں کی طرف سے جو ہے نا ایکولی آپ کو لے کے چلنا پڑتا ہے, اولاد کو بھی اور ماں باپ کو بھی. رمشا کا کیریکٹر جو ہے وہ ٹک ٹاکر ہے, ٹھیک ہے, اور یہ جو ٹک ٹاک آپ سوشل میڈیا پہ خود بھی ہیں, میں لائبو کہہ رہی تھی, ہر پلیٹ فارم پہ ہیں ماشاء اللہ سے ایکٹیو ہیں. آپ کو لگتا ہے یہ جو ریپرزنٹیشن کرتے ہیں ہم ٹک ٹاکرس کی موسٹلی ڈراموں میں, جو مجھے نظر آتا ہے کہیں نہ کہیں ایک کویشچنیبل ایٹیٹیوڈ ان کا دکھایا جاتا ہے, ان سے ریلیٹڈ ایک نیگیٹو پروفائلنگ ہوئی ہوتی ہے, یہ کیا صحیح ہے آپ کو لگتا ہے؟ کیونکہ آپ خود بھی ہیں ان سب پلیٹ فارمس پہ, آپ کو لگتا ہے کہ یہ ٹرو ریپرزنٹیشن ہے, اور کب تک ہم ایسی ہی ریپرزنٹیشن کرتے رہیں گے؟ وائی ڈو وی آلویز ہیو ٹو شو اے جرنی آف اے ٹک ٹاکر؟ بتائیں, اب میرے پاس تو بہت کچھ ہے بولنے کے لیے, اس لیے آپ بولیں. اچھا, مجھے یہ لگتا ہے کہ آپ ٹک ٹاک پہ ہیں؟ نہیں, میں ٹک ٹاک پہ نہیں ہوں, پتہ ان کو سب ہے, بولنا ان کو میں ٹک ٹاک پہ نہیں ہوں, لیکن چلیے آپ بتائیں. اچھا, مجھے لگتا ہے کہ سب سے پہلے تو لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ ٹک ٹاک بہت بری ایپ ہے, ٹک ٹاکرز بہت برے ہیں, صرف ٹک ٹاکرز برے ہیں, بری ویڈیوز بناتے ہیں, برا کام کرتے ہیں. تو یہ تو چیز ہمیں اپنے دماغ سے نکالنی پڑے گی کہ ٹک ٹاک بھی ایک ایسی ہی ایپ ہے جو کہ جیسے انسٹاگرام اتنا برا نہیں جتنا ٹک ٹاک کو بنا دے گا. اس طرح جو ہم ٹک ٹاکرز کو اکثر ڈراموں میں برا دکھاتے ہیں, جو کہ ہمیں نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ اس کی بھی ایک جرنی ہے, وہ بھی زیرو سے اسٹارٹ ہو کے ملینز میں آج پہنچا ہوا ہے, تو کہیں نہ کہیں اس کی بھی تھوڑی بہت محنت ہے. لیکن یہ کہ مجھے لگتا ہے کہیں نہ کہیں صحیح بھی دکھایا جا رہا ہے ڈراماز میں کہ یو نو فیل کہ صحیح ہے. ہاں, مجھے لگتا ہے کہیں نہ کہیں, کیونکہ کچھ ٹک ٹاکرز مجھے لگتا ہے کہ غلط راستے پہ بھی نکل جاتے ہیں جن کا ان کو فیس کرنا پڑتا ہے, جیسے رمشا جو کہ ایک غلط طریقے سے جا رہی ہے آگے, اور اس کو جو فیس کرنا پڑے گا وہ آگے دکھایا جائے گا. تو اس طرح مجھے لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں ڈراماز میں کچھ صحیح بھی دکھا رہے ہیں اور کچھ
ذرا ایکسٹرا غلط بھی دکھا رہے ہیں. آپ کیا کہنا چاہیں گے علی؟ کر کے تیاری بھی کرنی ہے. دیکھیں میں آپ کو پتہ ہے میں ذرا پازیٹیو انسان ہوں, نیگیٹو